प्रोफेसर अली वकास अपने चैनल सच्चाइयाँ के साथ हाज़िर हूँ। आज की वीडियो जो है उसके ऊपर हम किसी बरादरी या किसी ख़ास मौजू को डिस्कस नहीं करेंगे, बल्कि अपने मुआशरे की दो एक्सट्रीम लेवल्स को मैंने ऑब्ज़र्व किया पिछले चंद दिनों के अंदर। एक जनाब 400-500 हमारे नौजवान जो हैं वो रिज़्क़ की तलाश में अल्लाह को प्यारे हो गए, पता नहीं उन्होंने कैसे पैसे इकट्ठे किए थे। और दूसरी तरफ कुछ लोग जो हैं वो टाइटैनिक का मलबा देखने गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। अल्लाह ताला उनको दोनों कश्तियों में जो सवार लोग थे एक आबदोज़ में, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे। कुछ लोग सोशल मीडिया पे शहज़ादा दाऊद और उसके बेटे के डेथ के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के कमेंट्स कर रहे हैं कि जनाब अमीरज़ादे ये करने गए वो करने गए। देखिए, अब जब को अल्लाह को प्यारा हो गया है तो उसके ऊपर कोई कंट्रोवर्सीज़ ना करें। हर एक ने रब के पास जाना है। अगर किसी के पास पैसे थे और वो इस्तेमाल कर रहा था इन कामों के लिए तो वो उसका ज़ाती फ़ेल है, लेकिन किसी को हो सकता है आपके कमेंट्स उनके घर वालों के लिए कितने बुरे लगे, उन्हें उनके दिल को कितना ज़िच करें। खुदारा ऐसे कमेंट्स से बचें और ऐसे कमेंट्स को ना करें सोशल मीडिया के ऊपर। तो बात हो रही थी दो एक्सट्रीम पहलुओं की। एक तरफ गुर्बत की इंतहा कि लोग अपने चीज़ें बेच के और यूरोप का सफ़र कर रहे हैं जी कि वो पैसे कमाएं घर वालों के लिए, और एक तरफ टाइटैनिक का मलबा देखने वाले हैं। अब जिस मुआशरे के अंदर ये दो एक्सट्रीम पहलू हों कि गरीब गरीब से गरीब तर है और अमीर अमीर तर है, तो ये बहुत ख़तरनाक मुआशरा हो जाता है। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये मेरी वीडियोस किसी किस्म की इंतशार फैलाने के लिए नहीं है, लेकिन अरबाब इख्तियार इस पे गौर करें कि जिन मुआशरों में इनकलाब आए हैं वहाँ मिडिल क्लास जो है वो एब्सोलीट हो चुकी थी। इनकलाब फ़्रांस को देख लें, रशियन इनकलाब को देख लें। जो मिडिल क्लास होती है, जितनी ज़्यादा मिडिल क्लास होगी उतनी ज़्यादा आपके मुआशरे में स्टेबिलिटी होगी, उतना आप इकनॉमिक क्राइसिस से बचेंगे। और हमारे मुआशरे में इस वक्त मिडिल क्लास ख़त्म हो रहे हैं, नापैद हो रहे हैं। अब मैं कुछ ऐसे दोस्तों का ज़िक्र करता चलूँ कि जिन्होंने मुझसे कहा कि यार इस छोटी ईद पे पैसे नहीं हैं, ज़कात के पैसों में से अगर कुछ पैसे हैं तो हमें दे दो। वो सफ़ेद पोश लोग हैं जो अच्छे खाते पीते लोग थे। हमें अपनी मिडिल क्लास को ग्रूम करना है, उसको बढ़ाना है, ताकि पावर्टी लाइन से नीचे जो लोग दिन ब दिन जा रहे हैं उस चीज़ को रोकना है। अब हर चीज़ हुकूमत पे डाल दी जाती है। हुकूमत की ज़िम्मेदारियां भी हैं, इस पे भी कोई शक नहीं है। अब जनाब हम वेट कर रहे हैं जी, सऊदी अरब ने पैसे दे दिए हैं, आज चीन ने पैसे दे दिए हैं, मतलब पैसों के लिए बैठे हुए हैं हम। बाहर से पैसे आएंगे भीख मंगों की तरह तो फिर हमारी इकॉनमी ठीक होगी। 25 करोड़ अवाम का मुल्क, उनके अंदर इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो अपने आप को खुद बेहतर कर सकें। कोई ऐसी उनके पास इंडस्ट्री नहीं है, कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है, इस पे आज तक काम हुआ ही नहीं है। अब चलें, इल्ज़ाम देने का ना मुझे देने आते हैं, ना मैं किसी को इल्ज़ाम देता हूँ। अब क्या हो सकता है, ये जो हमारा करंट सिचुएशन है जिसमें पावर्टी लाइन से लोग नीचे गिर रहे हैं और मुल्क के अंदर एक हिजानी सी कैफियत है, इसमें आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग ये कर सकते हैं कि ऑनलाइन पैसे कमाने के बहुत से टूल्स अवेलेबल हैं, बहुत से प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं, और यकीन माने उसके लिए कोई कंप्यूटर साइंस की डिग्रियां नहीं चाहिए। मैं कंप्यूटर साइंस का प्रोफेसर हूँ। कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके ऊपर आप कुछ अर्न कर सकते हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता होना ज़रूरी नहीं है। आप मोनेटाइजेशन कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं, आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीख सकते हैं, आप कार्टून एनिमेशन सीख सकते हैं। और गवर्नमेंट से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि अमेज़ॉन को पाकिस्तान के अंदर मुतहर्रिक करें, उसका स्टोर लाने की कोशिश करें, ताकि बहुत से लोग
اس کے ساتھ جب کنیکشن میں ہوں گے تو بزنس بڑھے گا۔ اب ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ کہ جو ہمارا آئی ٹی ایکسپرٹ ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، سارے کا سارا باہر جا رہا ہے۔ پوری دنیا کے اندر جو ترقی یافتہ ملک ہیں ان کا جو جی ڈی پی ہے اس میں سافٹ ویئر پروڈکشن بہت اہمیت کی حامل ہے اور بہت زیادہ اس کی ریشو ہے ان کی جی ڈی پی میں۔ ہمارے ملک میں آئی ٹی کے پڑھنے والے بچے اور گریجویٹ بچے ان گنت ہیں، لیکن ہم ان کو استعمال نہیں کر پا رہے۔ یہاں یقیناً حکومت کا ایک رول ہے جو اسے کردار ادا کرنا چاہیے، لیکن موجودہ حالات میں آپ بھیک منگوں کی طرح ویٹ کرنے کی بجائے، میں عام عوام کو کہہ رہا ہوں کہ ویٹ کرنے کی بجائے کہ جناب ہمارے ملک میں باہر سے پیسے آئیں گے تو کاروبار چلیں گے، کاروبار ہیں، کرتے کیوں نہیں ہیں؟ یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ویب ڈیولپمنٹ ہو گئی، آن لائن ای کامرس ہو گئی، میں دوبارہ بتا رہا ہوں بہت زیادہ تعلیم نہیں چاہیے، بہت زیادہ پیسے نہیں چاہیے، تھوڑے سے پیسوں کے ساتھ آپ اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں، اپنی سکلز کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ اب سکل کہاں سے آئے گی؟ سکل کو کرنے کے لیے مختلف ادارے پاکستان کے اندر مختلف شہروں میں ایکسپرٹس کام کر رہے ہیں جو یہ ٹیکنیک سکھاتے ہیں۔ میں بہت سے ایسے نوجوانوں کو جانتا ہوں جن کے پاس بنیادی تعلیم نہیں ہے، وہ میٹرک ہیں یا ایف اے صرف دوڑے ہوئے اسٹوڈنٹ ہیں، لاکھوں روپیہ کما رہے ہیں، ان کے پاس ایک اینڈرائڈ فون ہے، ایک لیپ ٹاپ ہے، اور وہ آن لائن ایسے پلیٹ فارمز جہاں سے پیسہ کمایا جا سکتا ہے اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ خاص طور پہ میں یہاں ماؤں کو ایڈریس کرنا چاہوں گا، بچے سارا دن فون پکڑ کے لیٹے رہتے ہیں اور ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں، ان کو یہ سکلز سکھائیں، ان کو مجبور کریں کہ وہ ان اداروں میں جائیں اور جا کے 2 ماہ 3 ماہ 4 ماہ جتنے مہینوں کا بھی یہ ڈپلومہ یا کوئی کورس جس سے وہ آن لائن کما سکیں وہ ضرور کمائیں۔ اور خاص طور پہ وہ بچے جو کالجز یونیورسٹیز کے اندر پڑھ رہے ہیں، وہ ماں باپ کو فیسوں کے بڑے بڑے پلندے لا کے دے دیتے ہیں، ان کو کمانا چاہیے اور وہ بھی یہ کورسز کر سکتے ہیں۔ میں ایسے ڈاکٹرز کو جانتا ہوں جو آن لائن کما رہے ہیں، ایسے وکلا کو جانتا ہوں جو آن لائن کما رہے ہیں۔ آن لائن کمانے کے لیے کمپیوٹر کی ڈگری نہیں چاہیے، آپ کو ایک عدد سکل چاہیے جو آپ کسی بھی ایکسپرٹ سے یہ سکل لے سکتے ہیں۔ اور ایک اور چیز، پچھلے دنوں کانٹینٹ رائٹنگ کا بہت بول بالا تھا۔ اب ہوتا کیا ہے کہ بچے چاہتے ہیں کہ فوراً پیسے آنا شروع ہو جائیں۔ کسی بھی فیلڈ کے اندر آپ کو 4 سے 6 ماہ یا سال محنت کرنے کے بعد آپ کو انکم آنا شروع ہوتی ہے۔ تو کسی بھی فیلڈ کے ساتھ جب اٹیچ ہوں تو اس کے اندر محنت کریں اور اللہ تعالیٰ اس میں برکت خود بخود ڈال دیتے ہیں۔ تو میرا جو آج کی ویڈیو ہے اس کا جو کرکس ہے وہ یہ ہے کہ مت ویٹ کریں کہ ہمیں کون سا ملک پیسے دے گا تو کاروبار ترقی کرے گا۔ کاروبار بہت ہے، آپ باہر جانے کی بجائے پاکستان میں بیٹھ کے بہت سارے پیسے کما سکتے ہیں، اور پاکستان کا ٹیلنٹ باہر جا رہا ہے، بھاگ رہا ہے، اس ٹیلنٹ کو یہاں یوٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے۔ برین ڈرین ہو رہے ہیں۔ اور ایک اینڈ میں چیز، گورنمنٹ سے میری یہ ایک التماس ہے کہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ضرور ہونے چاہیے، جن کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے ہمارے ملک میں۔ ایف ایس سی میں نمبر لے لیے، وہ ایف ایس سی والے نمبر جناب اس پہ ایک انٹری ٹیسٹ کا ایک نیا اوپر آگی بات، وہ انٹری ٹیسٹ پاس کیا، ڈاکٹر انجینئر، ٹیلنٹ کو یوٹیلائز کرنے کا کوئی میکانزم ہے ہی نہیں۔ چھوٹے موٹے پروگرام سٹارٹ ہوتے ہیں لیکن وہ چند ہفتوں چند دنوں پہ مشتمل ہوتے ہیں، پھر وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ یہاں ٹیلنٹ ہنٹ پروگرامز کی بہت ضرورت ہے۔ میں پروفیسر ہوں، میرے پاس اتنے ٹیلنٹڈ بچے آتے ہیں جو ہیرے ہوتے ہیں، لیکن وہ صرف اپنی فائنانس کی وجہ سے، اپنی اقتصادی گھر کے جو معاشی حالات ہیں ان کی وجہ سے چھوٹی چھوٹی نوکریوں کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں۔ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام، اس کے اوپر گورنمنٹ کو ضرور غور کرنا چاہیے۔ اللہ حافظ۔